बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मोहतरम दोस्तों, मैं आपकी खिदमत में सैयद मुबशर रजा हाजिर हूँ, खत्म नबूवत फोरम का मुंतज़िम आला। आपने इस मुनाजरे का हिस्सा अव्वल सुन लिया होगा, देख लिया होगा, और ये हिस्सा दोम है। मुनाजरा हयातो वफात ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर है, ज़ेरे तहत आयत मिन क़ब्लिहिर रुसुल, कद खलत मिन क़ब्लिहिर रुसुल। तो इसके ऊपर मुनाजरा चल रहा है। कादियानी मुरब्बी अता करीम, जो कि कादियानियों और मरज़इयों के अंदर एक जाना माना नाम है, बहुत बड़े कादियानी मुरब्बी हैं, स्कॉलर हैं इन मरज़इयों के, कादियानियों के, उनके साथ ये मुनाजरा हो रहा है। और यहाँ तक हमारी आखिरी जो क्लिप था, हमने ये वाला सुनाया था आपको। यहाँ से आप दोबारा सुन लें और यहाँ से फिर गुफ्तगू आगे लेके चलते हैं। याद रहे कि कादियानी मुरब्बी अपने ही मौक़िफ़ से बार बार बदलता रहा और एक मौक़िफ़ इख्तियार किया, फिर उसके ऊपर कायम नहीं रहा। उसके ऊपर जब हमने मुआक़बा किया, पकड़ लिया, तो फिर दूसरा मौक़िफ़, फिर तीसरा मौक़िफ़। कलाबाजियाँ आपको बहुत ज़्यादा नज़र आएंगी। आप पिछला हमारा जो क्लिप था उसको भी सुन लें इस मुनाजरे का, ताकि एक रबत कायम रहे, आपको पता चले पिछली गुफ्तगू क्या हुई थी और आगे गुफ्तगू क्या होती है। ये आप दोबारा सुन लें यहाँ से। ये आखिरी हमारा क्लिप था वीडियो के अंदर, आखिरी जो ऑडियो हमने सुनाई थी, इसको दोबारा आप सुन लें। डॉक्टर साहब, आप बाद में बात कर लीजिएगा, पहले अता करीम साहब को हथियार फेंकने दें। वो कह दें कि नहीं भाई मैं लाजवाब हूँ, ये दो आयतें मैं नहीं समझा सकता, मेरे बस का रोग नहीं है, बस मुझे आयतें पेश करने का शौक था। तो उनका शौक जब पूरा हो जाए तो फिर आप मैदान में आ जाए और ऑडियो में बात करें, टेक्स्ट में बात मत करें, बड़ी मेहरबानी। और मैं टेक्स्ट का जवाब दूंगा भी नहीं, लगे रहे फिर टेक्स्ट खेलते रहें आप। तो अता करीम साहब से गुजारिश है, ये दो आयतें जो पेश की हैं इन्होंने, साबित करें कि कैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाह साहब, आपने कहा कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, तो मेरी वो ऑडियो लगाएं जिसमें मैंने झूठ बोला है। जल्दी जल्दी से वो मेरी ऑडियो लगा दें जिसमें मैंने झूठ बोला है, बाकी बात बाद में करते हैं, ठीक है? जल्दी जल्दी से वो ऑडियो लगा दें। आपने तो पहले ही झूठ का इल्ज़ाम लगा दिया मेरे प्यारे भाई। बाकी मबलग इल्मिया भी देख लेंगे, सारी बातें, अभी भी तो बात शुरू हुई है। और वीडियो जनाब हम भी बनाएंगे। वीडियो की क्या बात है, वीडियो से तो मैं वो बात नहीं अभी करना चाहता। वीडियो तो जनाब आपको पता ही है कि हम बनाते हैं। जनाब अता करीम साहब, दो आयतें पेश आपने की हैं, मुझे बताएं ये क्यों पेश की। मुझे बताएं क्या आपने अपना दावा किया कि नहीं किया। इन दो ऑडियो का जवाब दें मुझे। इस वीडियो से बढ़कर इनकी औकात रोज़े रोशन की तरह आया है। इससे बड़ा झूठा और कज़ाब न था, न होगा, न है। ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है। फैसल मुआवजा उनसे किया जाता है जिनमें काबिलियत हो, जिनमें कुछ ऐसा हो। हर चीज़ ओपन है और ये उस पर अल्लाह की लानत हो, उस झूठे पर। उसने बहुत बड़ा फितना है वो इंसान जिसने इस तरह के दावे दायर किए। इससे ये चीजें जो है, ये वीडियो के पास किसी चीज के बाद कोई चीज खत्म हो जाती है, हर तरह की चीज। इन पर अल्लाह की लानत हो। दोस्तों, यहाँ मैं एक बात बता दूं कि ये फिजान खत्म नबूवत नाम का ग्रुप ये मरज़इयों ने बनाया, कादियानियों ने व्हाट्सएप के ऊपर ग्रुप बनाया। हालांकि अकीदा खत्म नबूवत को ये किस तरीके से तावीलात करके उसको जनाब तरोड़ते मरोड़ते हैं, तो वो सारे मुसलमानों को पता है। तो यहाँ इनकी तरीका कार्रवाई ये होता है कि बोले वाले मुसलमानों को ये लोग ऐड करते हैं, और जब कोई सवाल करने वाला होता है या कोई एतराज करने वाला होता है या इनकी हाँ में हाँ नहीं मिलाता, तो उसको ये रिमूव कर देते हैं। तो ये एक हमारे मुसलमान दोस्त, उन्होंने ये एक ऑडियो यहाँ सेंड की है। इसको ये लोग बाद में, मैं अभी नीचे दिखाता हूँ, ये लोग कहेंगे, मरज़ई दूसरे आएंगे और कहेंगे जी इसको रिमूव करो, जल्दी करो, रिमूव करो, नहीं तो ये तो जनाब मरज़इयत का चट्टा फट्टा खोल देगा पकड़ के। तो ये इनका तरीका कार्रवाई होता है। बहरहाल इनके जानसे से, इनके जाल से बचे रहें। फेसबुक के ऊपर भी ये लोग काम करते हैं और ट्विटर वगैरह के ऊपर भी मरज़ई
मुसलमानों का लिबादा ओढ़ कर ये काम करते हैं। तो आप जो भी हमारी इस गुफ्तगू को सुने तो उनसे ये एक पैगाम हम उन तक पहुँचाना चाहते हैं कि मर्ज़ियों से आप होशियार रहें। ये मुख्तलिफ तरीक़ों से मुसलमानों के ईमान को लूटने की कोशिश करते हैं और ये व्हाट्सएप के ऊपर भी, इस ग्रुप के अंदर भी यही तरीकाकार इख्तियार कर रहे हैं। यहाँ अता करीम कादियानी मुरब्बी की ऑडियो आई है, उसको सुन लें। शाह साहेब, मैंने आपसे पूछा है कि मैंने झूठ कौन सा बोला है, और आपसे गुजारिश है कि एक एक ऑडियो करें। मैं भी एक ही कर रहा हूँ, आप भी एक एक करें, ठीक है? और मुझे बताएं कि मैंने झूठ कौन सा बोला है। मैंने जो दावा किया है वो तो सबके सामने है। मैंने कब कहा है कि मैंने दावा नहीं किया, या मैंने कब कहा है कि मैंने दलील पेश नहीं की? मैं ये पूछ रहा हूं कि आप इस बात को साबित करें कि मैंने झूठ बोला है। आपने तो ये क्या बात हुई, आप आते ही अभी बात शुरू हुई है आपने मेरे पर झूठ का इल्जाम लगा दिया है। तो मैंने कहां पे झूठ बोला? जल्दी जल्दी से ऑडियो लगा दें, उसको साबित कर दें। ये तो दावा किया है ना आपने कि मैंने झूठ बोला है, साबित करें जल्दी से इसको। ये तो नहीं कि जिस पे चाहे आप झूठ का इल्जाम लगा दें मेरे प्यारे भाई, ये तो बात कोई ना हुई। दोस्तों यहाँ ये भी मैं बता दूं, ये ऑडियो भी बड़ी कीमती है। इन्होंने यहाँ इकरार भी कर लिया कि मैंने दावा भी किया और दलील भी दी है। आगे जाके ये इससे भी मुकर जाएंगे, इसको भी जरा पेश नजर आप जरा आपके रहनी चाहिए। आगे सुन लें जी। ये दो ऑडियो मैंने पेश की हैं। सबसे पहले आपने कहा कि हमारा जमात अहमदिया का ये अकीदा है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए, और उसके इस्तदलाल में आपने दो आयतें पेश की, और आखिर में जाके आपने कहा है कि और दूसरी बात ये है। आप सुन लें, ऑडियो आपके सामने। आपने कहा दूसरी बात, यानी पहली बात आपने अपना दावा पेश किया और दलील में दो आयतें पेश की, और दूसरी बात वो दूसरा सवाल किया है आपने, ठीक है जी, कि हयात ईसा के ऊपर एक भी आयत पेश कर दें। अब पहली बात अभी सर अंजाम पाई नहीं है और दूसरी बात पे आ जाए, ये कौन सी अक्लमंदी है? ये मैंने कहा था आपने झूठ बोला है, ठीक है जी। ये झूठ, इस झूठ की तरफ अगर आप झूठ नहीं समझते वो आपकी मर्जी है, चूंकि आपने नहीं समझना शायद अभी तक, तो मुझे यही लग रहा है कि आपने नहीं समझना। पहली बात पहले कंप्लीट कर ले, फिर दूसरी बात की जानब हम आ जाएंगे। पहली बात यह है कि आपने दावा कर दिया, दावा कंप्लीट हो गया, उसके ऊपर आपने दलील दी है, उस दलील को साबित तो करें कम अज कम। वफात मसीह के ऊपर दो आयतें आपने पेश की हैं, उनको साबित करें कि इन दो आयतों से यहां से ये वाला तर्जुमा बनता है, इस वजह से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए। उसको आपने साबित नहीं किया। अब दूसरी बात की तरफ आप आ गए हैं, लाए जी एक हयात ईसा के ऊपर कोई एक आयत लेके हैं। ओ भाई पहली बात अभी कंप्लीट नहीं हुई, आप दूसरी पर आ गए। आप ऑडियो तवज्जो से सुन लें, शायद मुझे नहीं सुनी जा रही, हो सकता है भाई यहां भी आपने कोई तवील करनी है तो कर ले। फिर आपने दो बातें की हैं, एक पहली बात अपना दावा और दलील, और दूसरी बात हमसे एक आपने दलील तलब की है। तो मैं अभी पहली बात के ऊपर हूं, दूसरी बात पे हम बाद में जाएंगे। ये वो ऑडियो जनाब कादियानी मुरब्बी अकबर साहब हैं जनाब, वो कहते हैं रिमूव करो इस बंदे को, जल्दी करो, ये तो काम खराब कर रहे हैं। इस आदमी को रिमूव करो। जी अता करीम साहब, मैं पहले अर्ज कर चुका हूं कि मेरे यहाँ नेट की स्पीड बहुत स्लो है, ये तो मैं पहले अर्ज कर चुका हूं। उसके बाद फिर आप लोग मैसेज कर रहे हैं भाग गया, वो आपकी खुशी है, जितने मर्जी आप नकारा फतह बुलंद करें। यहाँ मैंने ये बात की है कि आपने अपनी सबसे पहली ऑडियो के अंदर इस चीज को तकसीम की है, एक पहली बात एक दूसरी बात। पहली बात ये थी कि आपने अपना दावा किया और उसकी दलील दी, और दूसरी बात यह कि हम लोगों से ये मुतालबा किया कि आप हयात ईसा के ऊपर कोई हमें कुरान की आयत दिखाएं। मैं अभी पहली बात के ऊपर हूं, दूसरी बात के ऊपर मैं अभी नहीं आया। अभी तक तो पहली बात ही कंप्लीट नहीं हुई, तो दूसरी बात पे तो बाद में जाएंगे ना। पहली बात यह है कि दो आयतें जो आपने पेश की हैं उनमें से कहां से वफाते ईसा अलैहिस्सलाम साबित होती है, वो अभी तक आपने साबित नहीं की। पिछला को घंटा डेढ़ हो गया गुफ्तगू करते हुए कमोबेश, लेकिन आप अभी तक नाकाम है। मैंने आपको फिर कह रहा हूं, पहले भी कहा फिर कहता हूं कि आप किसी और मुरब्बी साहब को सामने आने दें, आप साइड से हट जाएं, आप कह दें कि नहीं मैं साबित नहीं कर सकता, किसी और को सामने आने दें, वो बात कर लेता है, आप वक्त बर्बाद कर रहे हैं। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब ये मैंने ऑडियो अपनी लगाई है, इसको शाह साहब बिल्कुल नजरअंदाज कर गए हैं
اور بلکہ بار بار لگائی ہے، تو اس سے یہی لگتا ہے کہ شاہ صاحب نے جان بوجھ کے اس سے صرف نظر کیا ہے۔ جناب 1 منٹ 9 سیکنڈ کی آڈیو ہے میری، اس میں میں نے یہ بات کہی ہے کہ اصل دلیل تو ہمارے غیر احمدی مسلمان بھائیوں کے ذمہ ہے۔ تو میرے بھائی میں نے کہا ہے کہ اصل دلیل ذمہ ہی آپ کے ہے، تو بھائی آپ کے ذمہ دلیل میں نے خود ان آڈیوز میں قرار دی ہے اور اصل دلیل قرار دی ہے اور شروع میں قرار دی ہے۔ تو میرے بھائی آپ نے اس سے رائے افراط اختیار کر لیا ہے اس میری بات سے، اور آپ اب مجھ پر جھوٹ کا الزام لگا رہے ہیں۔ دوسری بات ہے کہ آپ نے میری آڈیوز لگائی ہیں، تو میری آڈیوز میں جھوٹ کون سا ہے؟ جھوٹ کی نشاندہی نہیں کی، میں نے کون سا جھوٹ بولا میرے پیارے بھائی؟ جھوٹ کو تو ثابت کریں بھیا۔ جی کریم صاحب، میں اس آڈیو کی جانب جاؤں گا ہی نہیں۔ یہ آڈیو تو وہی آپ کی پہلی آڈیو کے بعد والی آڈیو ہے، ٹھیک ہے؟ میں اس آڈیو کو کیا کرنا ہے میں نے جانا نہیں۔ میں آپ کی پہلی آڈیو کے اوپر، پہلی آڈیو کے پہلے حصے کے اوپر ابھی تک موجود ہوں، اس کا جواب ہی نہیں دے رہے آپ۔ مجھے نہیں لینا دینا کہ 10 سیکنڈ پہ سنیں تو 20 سیکنڈ پہ جا کے سنیں، کیوں سنوں میں تو پہلی آڈیو کا پوچھ رہا ہوں کہ آپ نے دعویٰ کیا ہے، دلیل دی ہے، 2 آیتیں، ان میں سے ثابت تو کریں نا کم از کم۔ آپ نے ثابت ہی نہیں کیا، اور ادھر ادھر کی ٹانگوں پہ آپ لگے ہیں، وقت برباد کر رہے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں کسی اور مربی صاحب کو سامنے آنے دیں، آپ سائڈ پہ ہٹ جائیں۔ آپ وہی، آپ کے پاس لگتا ہے اور کوئی مربی بھی نہیں ہے، صرف عطا کریم صاحب ہی ایک قادیانیوں میں سے ایک مربی انہوں نے سمجھے تھے، لیکن وہ بھی جناب بالکل ایسے ہی آنکھیں بند کر کے ہوا میں تیر پھینک رہے ہیں۔ تو یہ تکے بازی تو نہیں نہ چلتی، دلائل سے یہ دنیا قائم ہے، اور دلیل تو دینا آپ جناب، اور پختہ اس جو دلیل دینی ہے اس کو پھر ثابت بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ ابھی تک یہ 125 سال ہو گئے، ابھی تک کسی قادیانی مربی نے وفات عیسیٰ ثابت نہیں کی، اور یہی آیتیں 2 پیش کرتے ہیں۔ تو وہی کام آپ نے کیا کہ یہ 2 آیتیں پیش کر دی ہیں، لیکن آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ثابت کریں، ابھی تک آپ ثابت ہی نہیں کر رہے۔ اور اوپر سے جناب وہ جو 5 منٹ بعد آپ نے آڈیو پھینکی تھی، وہ کہہ رہے ہیں لو جی اس کا جواب دیں۔ کمال کرتے ہیں یار آپ۔ او بھائی آپ نے ایک دعویٰ کیا ہے، دلیل کے اوپر 2 آیتیں پیش کی ہیں، ان کو ثابت کریں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس جگہ سے فوت ہوئے ہیں، یہ ترجمہ بنتا ہے۔ یہ ابھی تک تو آپ نے آیتوں کا ترجمہ تک نہیں کیا، اور مطالبہ ہم سے کر رہے ہیں جی آپ دیں جی حیات عیسیٰ کے اوپر دلیل۔ او بھائی میں نے دعویٰ ہی نہیں کیا، جو دعویٰ کرتا ہے دلیل اس کے ذمہ ہوتی ہے۔ آپ کو نہ ہی تو دعوے کا مجھے پتا ہے، مجھے کوئی لگ رہا ہے کہ آپ کو دعوے کا بھی نہیں پتا، دلیل کا بھی نہیں پتا، اور طریقے استدلال کا نہیں پتا، آپ کو کچھ نہیں پتا میرے بھائی۔ آپ سائڈ پہ آ جائیں، کسی اور مربی کو سامنے آنے دیں۔ یہاں جی یہ دوستوں میں بتا دوں کہ قادیانی مربی عطا کریم کو نکالنے کے لیے، جان چھڑانے کے لیے اور مربی آ رہے ہیں، اور یہ دیکھیں ایک مربی کہہ رہے ہیں مربی صاحب جناب میں آؤں، بشر شاہ میں آؤں۔ تو میں نے کہا جی آپ آ جاؤ جی، پہلے ایک بندہ تو اس کو تو کہو کہ وہ کہے کہ میرے پاس جواب نہیں ہے، لیکن یہ مربیوں کا طریقہ ہوتا ہے۔ یہ عطا کریم صاحب کی آڈیو سن لیں۔ وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شاہ صاحب آپ کو کہا تھا کہ ایک ایک آڈیو کریں، میں ایک ایک آڈیو کر رہا ہوں، لیکن آپ نے زیادہ کی ہیں۔ تو جناب آپ پہلی آڈیو کا میں یہ جواب دے رہا ہوں آپ کی، وہ یہ ہے کہ 1 منٹ 9 سیکنڈ کی جو میری یہ آڈیو ہے، جس کو آپ نے جان بوجھ کے نظر انداز کیا ہے، اب یہی میں کہوں گا کیونکہ آپ کو آپ کے سامنے بار بار پیش کی گئی ہے۔ جناب اس کے اندر میں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ یہ میرا دعویٰ ہے۔ کیا میرا دعویٰ ہے؟ پوری آڈیو میں نے کہا ہے کہ ایک بھی آیت آپ ایسی پیش نہیں کر سکتے۔ یہ ذرا غور سے اس کو بھی سن لیں، یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ میری پوری آڈیو دعویٰ ہے، دوبارہ سن لیں ذرا۔ آگے یہ مربی اس سے بھی مکر جائے گا، نہیں یہ تو میں نے کہا ہی نہیں ہے، آپ کے سامنے بار بار پیش کی گئی ہے۔ جناب اس کے اندر میں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ یہ میرا دعویٰ ہے۔ کیا میرا دعویٰ ہے؟ پوری آڈیو میں نے کہا ہے کہ ایک بھی آیت آپ ایسی پیش نہیں کر سکتے کہ جس سے یہ ثابت ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ جسم سمیت آسمان پر چلے گئے ہیں۔ اس کو میں نے اپنا دعویٰ قرار دیا ہے۔ یہ دیکھیں 1 منٹ 9 سیکنڈ کی آڈیو میں آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ میں نے یہ دعویٰ نہیں کیا؟ میں نے اس کو اپنا دعویٰ بھی قرار دیا ہے، اور میں نے یہ کہا ہے کہ آپ اصل دلیل تو آپ کے ذمہ ہے کہ آپ اس بات کو ثابت کریں۔ میں نے کہا ہے کہ نہیں کہا؟ اب آپ یہ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے میرا جھوٹ نہیں دکھایا ابھی تک کہ میں نے جھوٹ کہاں پہ بولا ہے۔ آپ نے نہیں دکھایا ابھی تک میں نے جھوٹ بولا ہے۔ جھوٹ والی آڈیو نہیں میری ابھی تک آپ نے دکھائی جس میں نے جھوٹ بولا ہے۔ تو اگر آپ اس بات کو ثابت نہیں کر سکتے کہ میں نے جھوٹ بولا ہے، تو پھر سوائے اس کے میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ یہ آپ نے جھوٹ بولا ہے کہ میں نے جھوٹ بولا ہے۔
यहाँ दोस्तों ये कमेंट आप देख रहे होंगे, एक कादियानी मुरब्बी आते हैं और आके कहते हैं ओ अता करीम भाई हाथ होला रखें, बेचारा मौलवी भाग ही ना जाए। तो ये देख रहे हैं, इस किस्म के बड़ी बड़ी छोड़ते हैं, ये छोड़ू किस्म के कादियानी मुरब्बी लोग बहुत छोड़ते हैं। जब मुनाजरे होते हैं ना, इस किस्म की बड़ी छोड़ते हैं, भाग गया भाग गया, भाग जाएगा, बड़ी छतड़ोल की है जी, हमने बड़ा कुटा है, वो बड़ा मारा है, बड़ा दलाइल दिए हैं, बहुत कुछ किया है। इस किस्म की बड़ी हाँकते हैं ये कादियानी मुरब्बी। तो ये भी आपको इनका तरीका वारदात ये हमने दिखानी थी। आगे सुन ले जी हमारी ऑडियो। अता करीम साहब बहुत झूठ बोल रहे हैं आप, यही तो मैं कह रहा था आपको, पहले भी कहा था, आपने कहा जी कौन सा झूठ, यही तो कह रहा हूँ। आप कह रहे हैं जी ये पूरे ये जो ऑडियो मेरी ये दावा है, अस्तगफिरुल्लाह। आपने इब्तदा में अपना दावा पेश किया, दलील के अंदर 2 आयतें पेश की और आपने कहा दूसरी बात ये है। चले कोई बात नहीं, ये वीडियो के अंदर हम बार बार सुनाएंगे आपकी ये वाली ऑडियो, ठीक है? इस ऑडियो को बार बार सुनाएंगे। आप तो सर से नजर कर रहे हैं, कोई बात नहीं है। ये गो और ये मैदान हम वीडियो रिकॉर्ड करेंगे, उसके अंदर ये चीज दिखा देंगे, ठीक है? ये इसी को तो मैंने कहा ये झूठ बोला है आपने। और झूठ क्या होता है? आप कहते हैं वो मेरा सारा के सारा ही दावा है। अस्तगफिरुल्लाह। ये ऑडियो मैंने नीचे इनकी दोबारा कॉपी की है, इसको दोबारा सुन लें आप। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खाक साहब ने ये जो 2 आयात लगाई हैं, सूरह आल इमरान की एक आयत और सूरह अल माइदा की एक आयत, और उनकी खाक साहब ने वजाहत की है और उनसे वफात मसीह का इस्तिदलाल किया है। तो चूंकि हमारा मौजू आज के दिन का वफात मसीह है, वफात हयात मसीह, तो इसलिए इन 2 आयात से जो खाक साहब ने इस्तिदलाल किया है उसके बारे में जो भी दोस्त बात करना चाहे, चूंकि मौलाना मुबश्शिर शाह साहब मौजूद हैं, इसलिए उनको भी मैं मुखातिब करके कहता हूँ कि आप भी बात करना चाहें तो कर लें। और दूसरी बात यह है कि इसके अलावा ईसा अलैहिस्सलाम के जिंदा जिस्म समेत आसमान पर उठाए जाने के बारे में कोई एक आयत कुरान करीम की पेश कर दे। अगर कुरान करीम आपके पास नहीं है तो कह देंगे कुरान करीम से हम ये बात साबित नहीं कर सकते। हम तो कुरान करीम से वफात मसीह साबित कर सकते हैं और कर रहे हैं और कर चुके हैं। जी दोस्तों, ये सुन लिया आपने, और इनका दावा भी सुन लिया और दलील भी सुननी, और पहली बात भी सुन ली और दूसरी बात भी सुन ली। और ये ऑडियो है सबसे पहली ऑडियो जिसके ऊपर अभी इस्तिफसार हो रहा है और इनसे मुतालबा किया जा रहा है कि जो 2 आयतें आपने पेश की हैं उनकी वजाहत तो कम से कम करें, कहां से वफात ईसा साबित होती है। लेकिन अभी तक कादियानी मुरब्बी ने इतना वक्त बर्बाद कर दिया है, आधे घंटे से भी ज्यादा वक्त हो चुका है, लेकिन मुरब्बी ने अभी तक उन आयतों से साबित नहीं किया कि हज़रत ईसा की वफात हुई है या नहीं हुई। ले जनाब, ये डॉक्टर यहिया साहब भी आ गए हैं बचाने के लिए अता करीम साहब को। कह रहे हैं मुबश्शिर शाह झूठ बोल रहा है। मुबश्शिर शाह झूठ क्यों बोल रहे हो? ये मुरब्बियों का तरीका कार्रवाई होता है कि अगले बंदे को थ्रेड करने के लिए या उसको जो है ना जनाब मौजू बदलने के लिए कादियानी मुरब्बी जो है ना वो अपने मुनाजिर को, अपने कादियानी भाई को बचाने के लिए ये इस किस्म की तरीका वारदात इख्तियार करते हैं। जनाब आगे सुन लें। और मैं देख रहा हूँ कि आप लोग और मुरब्बी साहिबान को ऐड किए जा रहे हैं धड़ाधड़। ओ भाई, एक बंदा जो है ना वो अभी वो किसी किनारे लग नहीं रहा, आप बंदों पे बंदे ऐड किए जा रहे हैं। ओ भाई, एक बंदे के पास अभी दलील नहीं है, वो समझा नहीं सकता, तो दूसरे खे करेंगे? बताएं मुरब्बी साहिबान। और यार, ये अता करीम साहब के आगे आप ही कोई गिट्टे गोडे जोड़े और इनको कहें साइड पे हो जाओ, किसी और मुरब्बी साहब को आने दो। क्यों वक्त बर्बाद कर रहे हैं अपना भी और हमारा भी? ऐसे खाम ऑडियो पे ऑडियो सेंड किए। जब मैं कह रहा हूँ वो जो 2 आयतें आपने सेंड की हैं, वो भाई पहले साबित तो करो ना कि कहां से उन 2 आयतों से पता चल गया जी हज़रत ईसा फौत हो गए। ऑडियो पे ऑडियो आई जा रही है, वो 2 आयतें जनाब वो समझा पा नहीं रहे। वो पिछले 125 साल से ये मिर्जा गुलाम कादियानी ने भी ये आयतें पेश की थी, वो भी नहीं समझा सका और आप भी नहीं समझा सके। आज तक आपको मुसलमान यही मुतालबा कर रहे हैं, भाई ये मिर्जा कादियानी ने ये आयतें पेश की हैं, मर्ज़ई कोई आज पेश कर दे, कोई आज पेश कर दे, आज कोई मुरब्बी पेश कर दे। आज तक आप लोग साबित नहीं कर सके। लो जी, कद खलत से साबित होता है जी हज़रत ईसा फौत हो, कद खलत से साबित होता है हज़रत ईसा फौत। वो पहले कैसे साबित हो गया?
कैसे साबित हो गया? आपके कहने से तो साबित नहीं हो गया ना। वो कोई लुगत से दिखाए, कोई तफसीर से दिखाए, कोई कि ये अरबी लुगत आप लोगों ने बनाई है, बताए ना मुरब्बी साहिबान अता साहब कि ये अरबी लुगत आप लोगों ने अपने घर में बैठ के बनाई है। ओ भाई किसी अरबी लुगत में इसका तर्जुमा तो कोई होगा, कोई हमें बताए ना, कोई समझाए तो सही कैसे हज़रत ईसा की वफा साबित हुई। किसी दुनिया की किसी तफसीर में ये तर्जुमा लिखा है जो आप लोग करते हैं कि ये सिर्फ आपको ही पता चला है और किसी को पता नहीं चला। आखिरी आप लोगों के हल आपके पास यही है कि आप मुझे इस ग्रुप से निकाल देंगे, जब जवाब नहीं होता तो फिर आप ग्रुप से रिमूव कर देते हैं। यही तो मसला होता है आप लोगों के लिए कि जवाब देना को नहीं, और जनाब बोले वाले मुसलमानों को आप यहाँ ग्रुप में ऐड करके रखते हैं कि चलो उनको जनाब गलत सलत सुनाकर उनके अकायद को खराब करेंगे। लेकिन आपसे कोई एतराज करने वाला या आपसे कोई इस्तिफसार करने वाला, आपसे कोई पूछने वाला जब आपको कोई टकरता है तो उसको आप ग्रुप से रिमूव कर देते हैं। यही फिजाने खत्म नबूवत जो आपने ग्रुप बनाया है कादियानियों ने, मरज़इयों ने, तो यही काम करते हैं आप लोग। तो कम अज कम मुझे आप ग्रुप से रिमूव ना करिएगा, मुझे कम अज कम ये 2 आयतें समझाएं जरूर। 2 आयतें पेश आपने की है, मैंने नहीं पेश की। दावा भी आपने किया है, मैंने नहीं दावा किया। दावा आपका है, दलील आपकी है, उस दलील को आपने समझाना है। अब ठीक है, वो समझाएं कि कैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फौत हुए हैं। ये जो 2 आयतें आपने पेश की हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बशर शाह साहेब, वीडियो बनेगी जनाब, वीडियो क्यों नहीं बनेगी? वीडियो की बातें ना करें, वीडियो आपको पता है कि वीडियो बनती है, ठीक है। वीडियो में ऑडियोज आपकी बार बार सुनाई जाती हैं। मेरे भाई, मैंने कहां पे इसमें झूठ बोला है? अभी तक आपने नहीं कहा, फिर आप ये कह रहे हैं कि ये मैंने ये झूठ बोल दिया। अब आपने ये कहा है कि जनाब मैंने ये झूठ बोल दिया कि ये ऑडियो ही, पूरी की पूरी ऑडियो ही मेरा दावा है। तो मैंने कब कहा कि पूरी की पूरी ऑडियो ही मेरा दावा है? मेरी को ऑडियो दिखा दे जिसमें मैंने ये कहा हो कि पूरी की पूरी ऑडियो ही मेरा दावा है। जल्दी जल्दी से दिखा दे प्यारे भाई। मौलवी साहब सोच समझ कर तो बोले। ले जी, एक और मुरब्बी आ गया है, कादियानी मुरब्बी अता करीम को बचाने के लिए। उनकी भी सुन ले क्या कहते हैं। इतनी तेज ना बोले, सोच समझ कर तो बोले। और टांगों पर वजन डालें। क्या कर रहे हैं आप? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुबश्शिर शाह साहब को देखे, मैंने दावा किया था कि कोई एक आयत भी ये नहीं दिखा सकेंगे। देखें, एक आयत भी इन्होंने ऐसी नहीं दिखाई अभी तक जिससे ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा जिस्म समेत आसमान पर जाते हैं, और ये नहीं दिखा सकेंगे, ठीक है। दूसरी बात यह है कि इन्होंने मुझ पर झूठ का इल्जाम लगाया, लेकिन झूठ को इन्होंने साबित नहीं किया, ये बात भी है। फिर इन्होंने एक बात कही कि भाई मैं दलील आपकी तोड़ दूंगा, तो दलील टूटने से साबित क्या होगा कि ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पे चले गए हैं। ईसा अलैहिस्सलाम से ये झूठ बोल रहे हैं, ये कादियानी मुरब्बी ने बिल्कुल झूठ बोला। दोस्तों, पिछली सारी गुफ्तगू आपने सुन लें, मैंने कहीं भी नहीं कहा कि मैं जब दलील तोड़ दूंगा तो इससे ये साबित हो जाएगा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पे चले गए हैं। ये है, ये देखें, ये आप दोबारा सुने, ये बिल्कुल इस किस्म के कादियानी मुरब्बी लोग झूठ बहुत ज्यादा बोलते हैं। इसीलिए तो हम इन लोगों को कहते हैं कि आप झूठे हैं। मिर्जा कादियानी भी कज़्ज़ाब था, आप लोग भी कज़्ज़ाब हैं, दज्जाल हैं, झूठ बोलते हैं असल में। ये दोबारा सुने, इनकी थोड़ी सी पीछे से मैं ऑडियो लेके जाता हूँ। नहीं किया, ये बात भी है। फिर इन्होंने एक बात कही कि भाई मैं दलील आपकी तोड़ दूंगा, तो दलील टूटने से साबित क्या होगा कि ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पे चले गए हैं। ईसा अलैहिस्सलाम से हयात मसीह साबित हो जाएगी कि ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पे चले गए हैं। ईसा अलैहिस्सलाम से हयात मसीह साबित हो जाएगी। और भाई मेरी कि ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पे चले गए हैं। ईसा अलैहिस्सलाम से हयात मसीह साबित हो जाएगी। और भाई मेरी दलील को बफर्ज महल आप तोड़ भी दें तो उससे ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा जिस्म समेत आसमान पे किस तरह चले जाएंगे। देखें, ये 3 बातें हैं, ये बात 3 पॉइंट सारे 2 ज़हन में रखें। एक तो इन्होंने मेरे दावा जो था वो साबित हो गया कि इन्होंने कोई दलील पेश ही नहीं की आसमान पे जाने की। दूसरी, इन्होंने मुझ पर झूठ का इल्जाम लगाया जिससे ये साबित नहीं कर सके। तीसरा, इन्होंने ये कह दिया है कि जनाब मेरी दलील तोड़ेंगे तो इनकी दलील साबित हो जाएगी। तो ये बातें सब 2 ज़हन में रखें। अब मैं अगली ऑडियो से दलील की तरफ आता हूं, जो इन्होंने कहा है कि ना किसी तफसीर में लिखा है, ना कोई ये लफ्ज ऐसा ऐसे ना किसी लुगत में लिखा है। तो मैं अब उस तरफ आता हूं।
जी दोस्तों, अब मुनाजरा समझ ले कि सही मुनाजरा अब शुरू हुआ है, क्योंकि अब ये दलाइल देने लगे हैं और वो कहते हैं ना पंजाबी में पूरा टिल लान लगे ने जनाब मुरब्बी जी। तो ये टिल लगाने लगे, अपना मुकम्मल अपना जोर लगाएंगे और इनके दिए हुए दलाइल का किस तरीके से जनाब इनका तिया पांचा एक होता है इस ग्रुप के अंदर और इस मुनाजरे के अंदर, वो भी आप सुनिएगा बड़ी तवज्जो से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अब मैं दूसरी ऑडियो इसलिए कर रहा हूँ कि शाह साहब की भी दो ऑडियोज बार बार आ चुकी हैं, एक से जायद। तो अब मैं, लेकिन ये है कि शाह साहब से मैं दरख्वास्त करूंगा कि इसके बाद से वो भी एक ऑडियो करें और मैं भी इंशाल्लाह एक ही ऑडियो करूंगा। तो अब मैं बात शुरू करता हूँ। अल्लाह ताला ने जो मैंने आयात पढ़ी हैं उनमें अल्लाह ताला ने फरमाया है वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल के सिवा और कुछ नहीं। कद खलत मिन कबलिही रुसुल, उनसे पहले तमाम रसूल गुजर चुके। खलत गुजर चुके। अब गुजर चुके का मानी क्या है, खलत का मानी क्या है? तो याद रखें कि जब भी खला का लफ्ज जमाना माजी में मुतलक तौर पर बगैर किसी करीने के किसी इंसान के लिए आए तो इसका मतलब मौत होता है, यानी इस तरह दुनिया से गुजर जाना कि दोबारा दुनिया में नहीं आना। तो मेरे भाई, यहां से साबित हुआ कि तमाम अंबिया गुजर गए। अब गौर किया जाए तो आगे अल्लाह ताला ने फरमाया है कद खलत मिन कबलिही रुसुल अफाइन माता, अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फोत हो जाए, अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फोत हो जाए, अफाइन माता औ कुतिला, या कत्ल कर दिया जाए, शहीद कर दिया जाए, इन औ कुतिला कलबतुम अला अकाबिकुम, तो क्या तुम अपनी एड़ियों के बल फिर जाओगे? तो अल्लाह ताला ने इसको महल्ले इस्तिदलाल पर रखा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का इम्कान जाहिर करने के लिए अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल की है और इसको इस अंदाज से रखा है कि इससे वाज़ेह तौर पर पिछले तमाम भी आगे वफात साबित होती है। अगर एक नबी भी जिंदा हो तो ये इससे इस्तिदलाल बनता ही नहीं है अल्लाह ताला का। और अल्लाह ताला की तो बात हर कामिल तरीन बात है, किस तरह हो सकता था कि अल्लाह ताला अकमल तरीन दलील बयान ना करे? तो वाज़ेह तौर पर इससे साबित हुआ कि तमाम रसूल गुजर चुके हैं, मर चुके हैं, वफात पा चुके हैं। तो अब मैं बात करूंगा कि मेरे भाई, क्या आपको पता नहीं है कि खला का लफ्ज जब इस तरह इस्तेमाल हो तो उसका मतलब मौत होती है? क्या आपको अभी तक लुगत का पता ही नहीं मेरे भाई? मैं अभी लुगत का हवाला भी लगा देता हूं। जी दोस्तों, वो कहते हैं खोदा पहाड़ निकला चूहा। तो ये जनाब, ये लिसानुल अरब का ये मैं बड़ी स्क्रीन कर देता हूं। ये लिसानुल अरब का इन्होंने हवाला ये स्क्रीन पेश किया है, ये दूसरा स्क्रीन है, ये इसको बड़ा करके देख लें, ये देखें, नजर आ रहा होगा आपको, ठीक है। अच्छा जी, फिर अगला, अच्छा ये वो इन्होंने जो है ना छोटा साइज, ये दोबारा कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, अच्छा चले बहरहाल। तो ये जनाब इनका ये आपने ये देख लिया और अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये क्या गुफ्तगू करते हैं। ये सऊद साहब भी आ गए हैं जनाब इनको बचाने के लिए, अता करीम साहब को। उनकी ऑडियो पहले सुन लें क्या कहते हैं। चलो, ये खाली ऑडियो है। अच्छा चलें जी आगे। जी जनाब, असल में मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ कि यहाँ नेट की स्पीड बहुत स्लो है। आप लोगों के टेक्स्ट पहले आ जाते हैं, ऑडियोज शायद बहुत बाद में आती हैं और फिर वो आप डाउनलोड होती हैं, तो फिर मैं सुनता हूँ तो उसका जवाब देता हूँ। बहरहाल कोई बात नहीं, अभी मुझे ऑडियोज मसूल हुई हैं 2, तो मैं उनका जवाब देता हूँ। गुजारिश आपने कहा जी, ये मैंने एक और झूठ बोल दिया कि ये पूरी की पूरी ऑडियो मेरा जो है ना वो दावा है। ये आपने कहा है जी मैंने झूठ बोला है। कोई बात नहीं जनाब, वो ऑडियो भी मैं जो है ना जिसमें आपने कहा है ना वो ऑडियो भी आपकी सुना देंगे और यहाँ भी मैं ऊपर से तलाश करके ना पेश कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ पेश कर देता हूँ।
تو اب یہاں پر اتنا جھوٹ بولا جاتا ہو اور پھر جھوٹ پر پردہ ڈالنے کے لیے جھوٹ پر جھوٹ بولا جاتا ہو تو پھر بندہ کیا کر سکتا ہے؟ ابھی تک آپ نے جو آیتیں دو آپ نے پیش کی تھی ان کی وضاحت نہیں آپ نے کی جناب. وضاحت آپ کے ذمے ہے اور آپ نے ثابت کرنا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں. 2 آیتیں آپ نے پیش کی قد خلت والی، ان میں سے آپ نے ثابت کرنا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں. ابھی تک آپ نے ثابت نہیں کیا اور آڈیو پہ آڈیو اور آپ لوگ دیگر مربی صاحبان ٹیکسٹ پہ ٹیکسٹ کیے جا رہے ہیں. جی اطاع صاحب یہ وہ آڈیو ہے جس میں آپ نے کہا ہے کہ یہ پوری آڈیو میرا دعویٰ ہے کہ جس میں آپ یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ آسمان پر موجود ہو. یہ آپ نے کہا یہ پوری آڈیو میرا دعویٰ ہے اور یہی بات میں نے آپ سے کی تھی اور آپ نے کہا ہے کہ میں نے جھوٹ بولا ہے اور آپ کا جھوٹ میں نے دوبارہ پکڑ لیا ہے جناب. دوستوں میں پہلے نشاندہی کر دی تھی آپ کو کہ جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ پورا میرا دعویٰ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مبشر شاہ صاحب، آپ نے پہلی بات ہے کہ مجھ پر جھوٹ کا الزام لگایا لیکن اسے ثابت نہیں کر سکے، کوئی آڈیو نہیں دکھا سکے جس میں نے جھوٹ بولا ہو. ماشاءاللہ جی، آپ خود جھوٹے ثابت ہو گئے یہاں سے. پھر آپ نے جو میرا دعویٰ تھا، میرا دعویٰ جو تھا، میں نے دعویٰ کیا تھا کہ آپ ایک آیت بھی عیسیٰ علیہ السلام کی زندہ جسم سمیت آسمان پر جانے کی پیش نہیں کر سکیں گے، وہ ثابت ہو گیا کیونکہ آپ نے پیش نہیں کی. پھر آپ نے عجیب و غریب ایک بات کی کہ میں آپ کی دلیل توڑوں گا، اس سے حیات مسیح ثابت ہو جائے گی. جناب، میری دلیل ٹوٹنے سے کس طرح حیات مسیح ثابت ہو جائے گی کہ وہ آسمان پہ چلے گئے ہیں زندہ جسم سمیت؟ یہ مجھے باتیں نہیں سمجھ لگی. پھر میں نے آپ کو دلیل دی ہے جناب. اب میں نے وہ اس آیتوں کی طرف آیا ہوں اور میں نے آپ کو ان آیات میں سے پہلی جو آیت میں نے پیش کی ہے اس کی وضاحت کی ہے، اور میں نے وضاحت کرتے ہوئے اس میں آپ کو بتایا ہے کہ جناب آپ نے جو میرے سے کہا کہ یہ کس لغت سے لے لیا، تو میں نے آپ کو لغت کا حوالہ بھی آپ دے دیا ہے کہ جناب لسان العرب میں لکھا ہوا ہے خلا فلان نظامات، اور میں نے بتایا ہے کہ کس تناظر میں یہ لفظ آئے تو اس کا مطلب موت ہوتی ہے. جب بھی خلا کا لفظ زمانہ ماضی میں مطلق طور پر بغیر کسی قرینے کے کسی انسان کے لیے استعمال ہو تو اس کا مطلب موت ہوتی ہے، یعنی اس طرح گزر جانا کہ دوبارہ واپس نہ آنا. اور قد خلت من قبلہ الرسل، تمام رسول جب ان سے پہلے گزر چکے، سائر رسول تمام رسول گزر چکے جب عیسیٰ علیہ السلام سے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے، تو ان میں عیسیٰ علیہ السلام بھی تھے گزر چکے. اور پھر میں نے اور وضاحت کر کے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے استدلال کیا ہے تو وہ استدلال اکمل ہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے کیا ہے. اگر یہ مانا جائے کہ ایک رسول بھی اس میں سے بچ گیا تھا تو وہ استدلال کامل نہیں ہوتا، اور اللہ تعالیٰ کا تو ہر استدلال ہی کامل ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر. اور پھر گویا کہ اللہ تعالیٰ نے افائم ماتا و قتلا میں وضاحت کر دی کہ گزرنا کس طرح ہوا، یا موت کے ذریعے ہوا یا قتل کے ذریعے ہوا، زندہ جسم سمیت آسمان پر اٹھانے سے تو نہیں ہوا. تو آپ کے ذمہ ہے کہ اب میں نے جو اس آیت کی بات وضاحت کی ہے تو اس کو آپ توڑیں، اور جو حوالہ میں نے دیا ہے اس کے اوپر آپ بات کیجئے جناب. یہ وہی کاپی پیسٹ انہوں نے کیا ہے. آگے چلتے ہیں ہم. اور جناب تھوڑا سا صبر کریں گے آپ لوگ، تھوڑا سا ٹیکسٹ پہ ٹیکسٹ آ رہے ہیں، تھوڑا سا صبر کریں گے. صبر نام کی کوئی چیز ہے مربی صاحبان میں کہ نہیں؟ میں کہہ رہا ہوں نیٹ سپیڈ سلو ہے. آپ کے جو آپ نے اسکین سینڈ کیے، میں وہ اسکین دیکھنا چاہتا ہوں. اسکین کون سے ہیں وہ بھی میرے پاس ڈاؤن لوڈ ہی نہیں ہوئے تو میں اس کو دیکھوں گا کیسے؟ تھوڑا سا صبر کریں گے آپ. کوئی صبر نام کی چیز ہے آپ میں؟ تھوڑا سا صبر بھی تو کر لیں. میری نیٹ سپیڈ سلو ہے، میں کہہ بھی رہا ہوں بار بار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیں جی، مبشر شاہ صاحب نے مجھ پر جھوٹ کا الزام لگایا، اسے ثابت نہیں کر سکے. میری کوئی آڈیو نہیں دکھائی جس میں نے کوئی جھوٹ بولا ہو. یہ ثابت ہوا کہ ان کی یہ بات جھوٹ تھی جو انہوں نے مجھ پر جھوٹ کا الزام لگایا. پھر ایک بھی آیت جو میں نے دعویٰ کیا تھا کہ وہ ایک آیت بھی نہیں دکھا سکیں گے جس سے عیسیٰ ہم زندہ جسم میں آسمان پر جا رہے ہوں، تو نہیں دکھا سکے. وہ بھی میری بات ثابت ہو گئی ابھی تک، اور ثابت ہوگی انشاءاللہ تعالی قیامت تک. اور پھر انہوں نے عجیب و غریب بات کی کہ جناب اگر میری وہ دلیل توڑ دیں گے اس سے ثابت کیا ہوگا کہ عیسیٰ ہم آسمان پہ چلے گئے، یعنی کہ ان کا حیات مسیح ثابت ہو جائے گی، حیات مسیح یعنی کہ ثابت ہو جائے گی. تو وہ بھی نہیں ثابت کر سکے. اب میں نے جناب لغت کے حوالے سے دکھایا ہے کہ خلا کا لفظ موت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. میں نے بتایا ہے کہ کس طرح وہ آئے تو موت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے.
اور پھر میں نے آیت کی وضاحت کر کے بتائی کہ وما محمد الا رسول، محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول کے سوا کچھ نہیں، قد خلت من قبلہ الرسل، ان سے پہلے تمام رسول گزر چکے۔ اور بھائی جب تمام رسول گزر چکے تو ان میں عیسیٰ علیہ السلام بھی آ گئے۔ تو بھائی اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک بھی رسول کو باہر نکالیں تو اس سے دلیل کامل نہیں ہوتی، اور اللہ تعالیٰ کی تو ہر دلیل کامل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو دلیل دی ہے امکان وفات محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، افا ماتا و قتلا، اور گویا کہ وضاحت کر دی اللہ تعالیٰ نے افا ماتا و قتلا سے کہ خلا کیسے ہوا، اور لغت کا حوالہ بھی میں نے دکھا دیا، خلا فلان اذا ماتا، خلا فلاں کا خلا ہو گیا جب وہ مر گیا مر گیا مر گیا۔ تو آپ نے اس کا کوئی جواب عنایت نہیں فرمایا، آپ نے پوچھا تھا کہ لغت کا کوئی حوالہ دو، تو لغت کا حوالہ میں نے دے دیا۔ تو میرے بھائی ابھی اس کا جواب تو دیں آپ، اور میرے استدلال کا جواب تو دیں، آپ ادھر ادھر نہ بھاگے پیارے بھائی۔ جی مربی عطا کریم صاحب، آپ نے ابھی بات شروع کر دی اور آپ نے اپنی بھیجی ہوئی آیات کی تفصیل بیان کرنی شروع کی، اور آپ نے یہ کہا ہے کہ قد خلت جو ہے جب ماضی کے لیے آئے اور کسی انسان کے لیے آئے تو اس سے مراد موت ہوتی ہے جب تک کہ کوئی قرینہ نہ پایا جائے، ٹھیک ہے۔ اور استدلال کے طور پر آپ نے لسان العرب کا صفحہ نمبر 9969 پیش کیا ہے، اور اس میں ایک ابن عربی کی ایک رائے کو آپ نے جناب استدلال بنایا ہے، اور آپ نے کہا جی خلا فلان اذا ماتا، خلا کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ جناب وہ موت اس سے مراد ہے، ٹھیک ہے جناب۔ اچھا یہ لسان العرب آپ کے نزدیک بڑی متفق بہی کتاب ہے، اور آپ اس سے استدلال کرتے اور مرزا صاحب بھی اس سے استدلال کرتے رہے۔ یہ جو صفحہ میں زیادہ پیچھے نہیں جاتا اور آپ سے یہ وجہ لغت بھی نہیں پوچھتا، اور یہ بھی نہیں پوچھتا کہ لسان العرب کا لغت بیان کرنے کا انداز کیا ہے۔ میں اسی صفحے پر رہتا ہوں، ذرا اس کی 4 لائنیں آپ پڑھ دیں گے اگر آپ کو ترجمہ آتا ہے، اس کی صرف 4 لائنیں پڑھ کے ترجمہ کر دیں بس۔ دوسری بات یہ کہ یہ جو آپ نے قاعدہ بیان کیا ہے کہ خلا ماضی کے لیے آئے اور انسان کے لیے آئے تو اس سے مراد موت ہوتی ہے، یہ قاعدہ آپ کو کس نے بیان کیا ہے؟ یہ قاعدہ کس صرف کی کتاب میں، نحو کی کتاب میں، لغت کی کتاب میں، کہاں یہ قاعدہ آپ نے پڑھ لیا؟ وہ قاعدہ بھی ہمیں ضرور دکھائیے گا۔ اور یہاں پر میں یہ بتاؤں گا کہ یہ جو آیت آپ نے پیش کی ہے آل عمران کی آیت نمبر 144 ہے، اس کا شان نزول بھی تھوڑا سا ہمارے پیش نظر ہونا چاہیے کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ میں زخمی ہو کر جناب لوگوں کی نظر سے اوجھل ہو جاتے ہیں اور ایک غار میں چلے جاتے ہیں، تو شیطان نے یہ افواہ پھیلا دی کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جناب یہ جو آیت آپ نے پیش کی ہے آل عمران 144 نمبر آیت، اس کے بارے میں شان نزول بھی پہلے آپ کو ذہن نشین ہونا چاہیے کہ جنگ کے اندر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہو گئے اور ایک غار میں پناہ لی، تو شیطان نے پیچھے سے یہ افواہ پھیلا دی کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے ہیں۔ اس پر بھگدڑ مچ گئی اور اصحاب رسول جو تھے ادھر ادھر ہونے لگے، تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو سمجھانے کے لیے کہ احکام شریعت کیا اس وقت تک ہی ہوتے ہیں کہ جب تک نبی ان کے اندر موجود ہوتے ہیں، جب وہ چلے جاتے ہیں تو کیا ان سے احکام شریعت یا جو ان کی جو شریعت ہوتی ہے کیا وہ مرفوع قلم ہو جاتی ہے، وہ شریعت اٹھ جاتی ہے، وہ شریعت کیا ختم ہو جاتی ہے، کیا وہ امت جو ہوتی ہے وہ اس شریعت کے تابع نہیں ہوتی؟ تو یہ اس آیت کے اندر سمجھانا مقصود تھا، اور جس کو آپ نے غلط لبادہ اڑایا ہے اور شان نزول کو بھی آپ نے مد نظر نہیں رکھا۔ اس کے اوپر مزید میں یہ عرض کروں گا، آپ نے کہا جی خلا کا جو صیغہ ہوتا ہے یہ ماضی کا ہو اور جناب یہ کسی انسان کے لیے آئے تو موت کا ترجمہ ہوتا ہے، یہ قاعدہ آپ نے کہاں سے بنایا؟ اور اس کی آپ نے وضاحت ابھی تک نہیں کی، وہ وضاحت بھی کریں یہ قاعدہ کہاں سے آپ نے لیا، جبکہ یہ خلط جو ہے اس کا جو مادہ ہے یہ خلا ہے، خلا۔ اگر آپ عربی سے واقف ہیں
تو آپ کو پتا ہوگا کہ ہر عربی کے صیغے کا ایک مادہ ہوتا ہے جو مادہ اصلی ہوتا ہے اور اس کے تحت تراجم کیے جاتے ہیں. تو اس کا جو مادہ اصلی ہے وہ خلا ہے اور یہ اس کے مختلف صیغے قرآن پاک میں بھی استعمال ہوئے ہیں. جیسا کہ یہ دیکھیں وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ، یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 76 ہے. اس کے اندر بھی وہی مادہ ہے اور یہ بھی انسانوں کے لیے یہ خلا کا صیغہ استعمال ہوا ہے، لیکن اس جگہ آپ موت کا ترجمہ کر کے مجھے دکھائیں اور بتائیے گا کہ یہاں موت کا ترجمہ ہوگا کہ نہیں ہوگا. آپ نے کہا جی جب سارے رسول گزر چکے تو عیسیٰ علیہ السلام بھی بیچ میں آ گئے، تو آپ نے گزر چکنے سے مراد موت کا ترجمہ لے لیا. یہ میں آپ کی ذرا غلط فہمی دور کر دوں، ہمارا بھی ترجمہ یہی ہے کہ گزر چکے ہیں. ہم کب کہتے ہیں کہ وہ موجود ہیں؟ وہ گزر چکے ہیں. یہ تو ہمارا عقیدہ ہے، گزر چکنے کا عقیدہ تو ہمارا ہے. آپ کا عقیدہ تو ہے موت کا. آپ نے موت ثابت کرنی ہے، گزرنا ثابت نہیں کرنا. گزرنے کا ترجمہ تو ہم بھی کرتے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں خلا کا ترجمہ گزرنا ہوتا ہے، خلق کا ترجمہ گزرنا ہوتا ہے. کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے وقت مقررہ کے اوپر دنیا سے گزر گئے اور آسمان کی طرف چلے گئے. یہ گزرنے کا ترجمہ تو ہم بھی کرتے ہیں. یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ مسلمان بھی گزرنے کا ہی ترجمہ کرتے ہیں اور آپ نے موت کا ترجمہ ثابت کرنا ہے جناب. یہ نہ ہو کہ آپ خلط مبحث کر کے اس کو گزرنے کے اوپر لے آئیں. آپ نے موت ثابت کرنی ہے، دنیا کی کسی لغت سے آپ نے موت ثابت کرنی ہے. اور آپ نے جو قاعدہ کلیہ بیان کیا ہے کہ خلط ماضی کا صیغہ ہو جی تو وہ جناب انسان کے لیے ہے تو وہ موت ہی ترجمہ ہوتا ہے، کوئی اور نہیں ہوتا. یہ قاعدہ کہاں سے آپ نے لیا؟ وہ قاعدہ بھی آپ مجھے بتائیں، وہ اصول کی وہ کتاب ضرور بتائیے گا جس سے آپ نے یہ عقیدہ اخذ کیا ہے، یہ آپ نے قاعدہ کلیہ اخذ کیا ہے. جبکہ میں آپ کو استدلال کے طور پر قرآن کی ایک آیت پیش کر چکا ہوں جس میں یہی مادہ استعمال ہوا ہے، اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 76 میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ، ٹھیک ہے جی، إِلَىٰ بَعْضٍ، تو یہ خلا کا وہی مادہ یہاں بھی استعمال ہوا ہے اور انسانوں کے لیے ہے. یہاں موت کا ترجمہ کر کے دکھائیں جناب. دوستو یہ کلپ بھی ہمارا کافی لمبا ہو گیا اور تقریباً ابھی تک کوئی 42 منٹ کا یہ کلپ ہو گیا. ایک کلپ ہمارا پہلا تھا اور یہ دوسرا کلپ. اب تیسرا کلپ بھی ہم ریکارڈ کریں گے. یہ مناظرہ بھی جاری ہے، دلائل کا تبادلہ ہوگا اور مرزئی مربی عطا کریم نے جو دلائل دیے تھے ان کا ہم نے زبردست قسم کا مواقبہ کیا اور ان کا رد کیا اور ان کے دلائل سے ان کو جھوٹا ثابت کیا. آگے انشاءاللہ یہ مناظرہ جاری ہے، ابھی سنتے رہیے، ہمارے ساتھ رہیے اور اس مناظرے کو مکمل سنیے گا اول سے لے کر آخر تک. اور یہاں میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ پاکستان میں آج تاریخ جو ہے وہ 1 جنوری 2017 ہے اور نیا سال شروع ہو چکا ہے. اور آپ سے گزارش کی جاتی ہے عقیدہ ختم نبوت کے اوپر قدمے درمے سخنے ہمارے ساتھ رہیں. آپ لوگ دنیا میں جس مقام پر بھی ہیں عقیدہ ختم نبوت کے اوپر کام کریں، عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے کام کریں. اللہ تعالیٰ آپ کا ہمارا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو بھی عقیدہ ختم نبوت کے اوپر کام کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دنیاوی مشکلات کو آسان کرے، اس کو اخروی سعادتیں عطا کرے. آمین. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.